जब अदालत शुरू हुई तो दोनों मुल्जिमान को जब लाया गया तो उनको एक छोटे से पिंजरे में, जो बिल्कुल एक अदालती कमरा जो कि 10-12 बाई 12 साइज का था, उस कमरे के साथ एक छोटा सा पिंजरा था जिसमें दोनों हजरात को जो है लाया गया, जिस पर हमने शदीद एहतजाज किया कि ये एक इंतहाई गैर इंसानी रवैया है और मुहज़्ज़ब मुआशरों में इस तरह इवन दहशतगर्दों को भी ट्रीट नहीं किया जाता है, जिस पर अदालत ने जेल हुकाम को हुक्म दिया कि दोनों को जो है अदालत के अंदर लाया जाए। इसके बाद दोनों इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालत के अंदर हमारे साथ बिठाया गया। आज की कार्रवाई में जो है तरफेन की बात समाप्त करने के बाद जज साहब जो थे उनका और हमारे बीच और प्रोसिक्यूटर के साथ जो है नाखुशगवार जुमलों के तबादले हुए। जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराम करनी थी, जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराम करनी थी, जबकि हमारा मौक़िफ़ ये था कि इमरान खान साहब की हद तक तो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने नोटिफिकेशन किया है कि जी हमें इतराज़ नहीं है जेल में ट्रायल का, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब जो इसी में कोई एक्यूज्ड है उनके भी हकूक़ हैं, उस हवाले से कोई हुक्मनामा नहीं था, तो लिहाजा ये ट्रायल जो है नहीं हो सकते। दूसरा हमारी वजह ये थी आर्गूमेंट्स की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस जेल के अंदर इसी साइफर ट्रायल को हमने चैलेंज किया हुआ है, पीर अबुल असनाद जुल्करनैन के तकर्रुरनामे को भी चैलेंज किया है, और जिस पे आज से 3 अयाम कबल चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि हम इस पर हुक्म 3-4 अयाम में करेंगे, तो लिहाजा हमने कहा 1 हफ्ता या 10 दिन की ताखीर से कोई आसमान नहीं गिर पड़ेगा। जबकि जज साहब बज़िद थे, उन्होंने इमरान खान को हुक्म दिया कि जी आप इस पे दस्तखत करें, और जिस पे खान साहब ने उसे कहा कि मुझे अदालती निज़ाम पे ही कोई एतमाद नहीं है, मैं कतई दस्तखत नहीं करूँगा। जज साहब ने भी ऑर्डर शीट में लिखा कि मेरा नाम लिखते हुए कहा कि मैंने इमरान खान को कहा कि ये दस्तखत न करें, जो कि जज साहब का ये लिखवाया जाना जो है एक ज्यादती है, क्योंकि क्लाइंट हमेशा वही करता है जो उसको अपना वकील कहता है। ये जो आज की कार्रवाई हुई है, जज साहब ने कई दफ़ा खान साहब को यूं उंगली पकड़ के कहा कि जी इज्जत जो है आपकी अगर अल्लाह ने देनी है, कोई तलख बातें उन्होंने खान साहब से भी करने की कोशिश की जो उनका हक नहीं था। बल्कि अगर आज मैं बता दूं कि बिल्कुल किसी झगड़े का जो है वो झगड़ालू अंदाज था फाजिल जज साहब का, और हमारे साथ अपने आर्डर पे अमल दरामद कराने में उन्होंने बहुत सारे आर्गूमेंट्स किए, और कभी नाराज हो जाता था, कभी उठ जाता था, कभी बैठ जाता था। इस तरह का कंडक्ट नहीं होता है। आपने ऑर्डर कर दिया, हम इससे इनकारी है। हमने कहा हमने इस ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज करना है। अब वो लगा हुआ था कि नहीं जी अगले हफ्ते मैंने फर्द जर्म बनाना है और आप इस पे दस्तखत कर दें, तो लिहाजा हमने दस्तखत नहीं किए। और साथ में हमने जज साहब को ये रिक्वेस्ट की, हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर किया हुआ है मेरी रिट पिटीशन पे कि जी खान साहब ने आज उन्हें कहा कि मुझे वाक स्पेस न मिलने की वजह से एसिडिटी हो गई है, और उन्होंने ये खान साहब के अल्फाज दे कि जी दहशतगर्दों से भी बुरा सलूक हमारे साथ हो रहा है, छोटे से पिंजरे में सेल में बंद किया हुआ है, वाक की फैसिलिटी नहीं है, और यहाँ पे लाके आप पिंजरा नुमा डरबों में बंद करके ट्रायल कराते हैं। खान साहब की टोन भी आज बड़ी यानी कि सख्ती, और वो जज साहब को उन्होंने कहा था, जज साहब ने कहा जी कि मुझे आपका मुझ पे एतमाद है, तो उन्होंने कहा मुझे पूरे निज़ामी इंसाफ से मेरा एतमाद उठ चुका है। तो लिहाजा आज की कार्रवाई जो है इन ही बैकग्राउंड में जो है मुलतवी हो गई है। नेक्स्ट मंडे की तारीख हुई है, आई एम श्योर नेक्स्ट मंडे की है। हाँ, अलबत्ता जज साहब अभी खान साहब को लेके जेल के अंदर चले गए हैं, और उन्होंने कहा कि मैं अभी जाके खुद जायज़ा लूँगा कि आपको कितनी वॉकिंग स्पेस हम मुनासिब दे सकते हैं। आर्डर में उन्होंने ये लिखवाया, जेल हुकाम को हिदायत दी कि ये उनको वॉकिंग स्पेस, सफिशेंट वॉकिंग स्पेस दे दी जाए। तो लिहाजा अब इसके बाद जो है जज साहब देख के मार्क करेंगे कि ये एरिया है जहाँ पे वो वॉक कर सकते हैं। अफजल साहब, एक
فیصلہ ججمنٹ ریزرو تھی کہ سماعت جو ہے جیل ٹرائل ہونا ہے کہ نہیں ہونا، وہ ابھی آنا باقی ہے. اس دوران ہی فرد جرم کی عائد کرنے کی کارروائی شروع کی گئی. آئندہ سماعت پر ملزمان کے درمیان فرد جرم عائد کیے جانے کی کارروائی کا امکان ہے یا پھر آپ عدالت عالیہ کا انتظار کریں گے؟ آج جو آرڈر ہوا ہے اس کو ہم چیلنج کر رہے ہیں، اور چونکہ اس میں بڑی لیگل انفارمیٹیز ہے تو لہٰذا اگلی پیشی سے پہلے میرا خیال ہے کہ یہ کارروائی اسٹے ہو چکی ہوگی، میرا اندازہ ہے. آج خان صاحب کا مورال کیسا تھا؟ خان کا مورال تو دیکھیں، خان آج ذرا تھوڑا میرا خیال ہے کہ غصے میں تھا، اور وجہ یہ تھی کہ انہوں نے جیل میں چھوٹا سا سیل دیا ہوا ہے. ہم نے عامر فاروق صاحب نے آرڈر کیا ہوا ہے کہ ان کو سپیریئر کلاس دیں، وہ بھی نہیں دیا ہے. واکنگ سپیس بھی نہیں دے رہے، ایکسرسائز مشین نہیں دے رہے. مطلب ہے رویہ ہی ان کا. اور آج پھر ڈربنما ایک جیل خانہ تھا جو عدالت کے ساتھ متصل تھا، چھوٹا سا کمرہ. تو یہ تو بالکل بنیادی انسانی حقوق اور انسانی ڈگنیٹی کی توہین ہے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے. سر کیس سے ہٹ کے آپ کی خان صاحب سے گفتگو ہوئی فلسطین میں جی، چل رہے اس حوالے سے؟ خان صاحب سے کافی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے سیاسی امور پہ، نواز شریف کی ایشوز پہ. وہ میں آج کسی ٹائم پریس کانفرنس کر کے وہ سارا موقف بتاؤں گا. تھینک یو سو مچ. جب عدالت شروع ہوئی تو دونوں ملزمان کو جب لایا گیا تو ان کو ایک چھوٹے سے پنجرے میں، جو بالکل ایک عدالتی کمرہ جو کہ 10x12 سائز کا تھا، اس کمرے کے ساتھ ایک چھوٹا سا پنجرہ تھا جس میں دونوں حضرات کو جو ہے لایا گیا، جس پر ہم نے شدید احتجاج کیا کہ یہ ایک انتہائی غیر انسانی رویہ ہے. اور مہذب معاشروں میں اس طرح ایون دہشت گردوں کو بھی ٹریٹ نہیں کیا جاتا ہے، جس پر عدالت نے جیل حکام کو حکم دیا کہ دونوں کو جو ہے عدالت کے اندر لایا جائے. اس کے بعد دونوں عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو عدالت کے اندر ہمارے ساتھ بٹھایا گیا. آج کی کارروائی میں جو ہے طرفین کی بات سماعت کرنے کے بعد جج صاحب جو تھے ان کا اور ہمارے بیچ اور پراسیکیوٹر کے ساتھ جو ہے ناخوشگوار جملوں کے تبادلے ہوئے. جج صاحب اڑے ہوئے تھے کہ انہوں نے نقولات فراہم کرنی تھی. جج صاحب اڑے ہوئے تھے کہ انہوں نے نقولات فراہم کرنی تھی، جبکہ ہمارا موقف یہ تھا کہ عمران خان صاحب کی حد تک تو منسٹری آف لا نے نوٹیفیکیشن کیا ہے کہ جی ہمیں اعتراض نہیں ہے جیل میں ٹرائل کا، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب جو اسی میں کوئی ایکیوزڈ ہے ان کے بھی حقوق ہیں. اس حوالے سے کوئی حکم نامہ نہیں تھا، تو لہذا یہ ٹرائل جو ہے نہیں ہو سکتے. دوسرا ہماری وجہ یہ تھی آرگومنٹس کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس جیل کے اندر اسی سائفر ٹرائل کو ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے. پیر ابو الاسناد ذوالقرنین کے تقرر نامے کو بھی چیلنج کیا ہے، اور جس پہ آج سے 3 ایام قبل چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ ہم اس پر حکم 3-4 ایام میں کریں گے. تو لہذا ہم نے کہا 1 ہفتہ یا 10 دن کی تاخیر سے کوئی آسمان نہیں گر پڑے گا. جبکہ جج صاحب بضد تھے، انہوں نے عمران خان کو حکم دیا کہ جی آپ اس پہ دستخط کریں، اور جس پہ خان صاحب نے اسے کہا کہ مجھے عدالتی نظام پہ ہی کوئی اعتماد نہیں ہے، میں قطعاً دستخط نہیں کروں گا. جج صاحب نے بھی آرڈر شیٹ میں لکھا کہ میرا نام لکھتے ہوئے کہا کہ میں نے عمران خان کو کہا کہ یہ دستخط نہ کریں.